बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एस्ट्रोलॉजर मौज़म ख़ान और मैं हूं मौज़म ख़ान। आज मैं आपके साथ एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूं जो आपके इल्म में तो इजाफ़ा करेगा ही और एस्ट्रोलॉजी जो है उस पर भी आपको यकीन आना शुरू हो जाएगा। शुरू करने से पहले यानी कि चैप्टर शुरू करने से पहले, बात शुरू करने से पहले मैं यहाँ पर सूरह बकरा की एक आयत कोट करना चाहता हूँ। अल्लाह मियाँ कुरान में कहता है सूरह बकरा में, और हम तुम्हें ज़रूर खौफ व ख़तर, जान व माल के नुकसानात और आमदनियों के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। तो इसमें दो तीन चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग हैं। सबसे पहले खौफ व ख़तर, जान व माल के नुकसानात और आमदनियों, यानी कि तीन मेजर चीज़ें जो डिस्कस की गई हैं कि घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। अब इसको एस्ट्रोलॉजी में किस तरह पढ़ते हैं? एस्ट्रोलॉजी में सिर्फ एक ही प्लैनेट है। अगर आपको वो पढ़ना आता हो तो आप उसे पढ़ने से ही ये सारी चीज़ें निकाल लेंगे। ये बड़ी इंटरेस्टिंग वीडियो हो सकती है उन लोगों के लिए जिन्होंने शायद कभी इस मौजू पर ना पहले सोचा हो। जादू जो है, जादू का हो जाना, जादू करना नहीं, जादू का विक्टिम हो जाना, जादू का शिकार हो जाना, आप पर जादू हो जाना या जादू के शिकंजे में आ जाना, ये बेसिकली क्या है? बेसिकली ये कुछ नहीं है। बेसिकली सिर्फ ये है कि जब इंसान का जहन, ब्रेन इतना ऑक्यूपाई हो जाए परेशानियों से तो आदमी को ऐसे ही लगता है जैसे उस पर जादू हो गया। और ये परेशानियां किस वजह से आती हैं? कुरान ने बड़ी डिटेल से इसको बयान किया है कि एक उस वक़्त जब आदमी के रुपया पैसा जाता है, आमदनियों का घाटा होता है, आदमी का दिमाग काम करना बंद हो जाता है और आदमी को लगता है कि मैं कोई ऐसे मसाइल या कोई ऐसी इन चीज़ों की तरफ जा रहा हूँ जहाँ पर मुझे इसकी बहुत ज़रूरत है और मैं इसको हासिल करने के लिए कुछ भी नेगेटिव कर सकता हूँ। क्योंकि पैसा आप ख़ुद के लिए सब्र कर सकते हैं, आप अपनी औलाद के लिए सब्र नहीं कर सकते। आप अपनी फैमिली की ज़रूरियात के लिए सब्र नहीं कर सकते। आप दोस्तों को खाना खिलाने, उनके साथ रहने से और हर ज़िंदगी की चीज़ को हासिल करने के लिए जहाँ जहाँ पैसा इन्वॉल्व होता है वो आप उससे परे नहीं हो सकते। आप ख़ुद पर कितनी पाबंदियाँ लगाएंगे? छोटी सी पाबंदियाँ लगा सकते हैं। इसलिए असेंडेंट लॉर्ड पढ़ना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात यह है कि माशियात का डायरेक्टली कंसर्न है मार्स से। जादू का हो जाना किसी मर्द पर इज रेड बाय मार्स, जादू करना नहीं। इसलिए जिस आदमी के जायचे में मार्स उसका असेंडेंट लॉर्ड बने, यानी एरीज एंड स्कॉर्पियो, और ये झुककर छठे आठवें बारहवें में चला जाए और कमज़ोर हो जाए तो आदमी को ज़िंदगी में ये बात ज़रूर याद रहे कि उसे लगता है कि मुझ पर जादू हो गया है, और क्योंकि उसका कमाया हुआ पैसा जाना ही जाना है। और ये सारा पैसा जब जाता है तो आदमी के होश काम नहीं करते। इसलिए मार्स जादू होने, पैसे के जाने, इन्वेस्टमेंट डूबने, साइकोलॉजिकली इम्प्रिजनमेंट में हो जाने और कुछ ऐसे फैसले करने जिनकी वजह से ज़िंदगी एक स्टेक पर आ जाए, का लॉर्ड मार्स है। अब आगे एक और कहानी। माइंड के और भी लॉर्ड हैं जिनमें स्पेशली मून, मर्करी, जुपिटर, ये और कोई भी असेंडेंट लॉर्ड जब भी छठे आठवें बारहवें पे जाकर कमज़ोर हो जाए तो आदमी को ये बार बार याद रखे कि उन्हें लगता है कि उस पर जादू हुआ है, क्योंकि उसकी अकल उस वक्त काम नहीं कर रही, उसका ब्रेन काम नहीं कर रहा होता। तो इसलिए जब भी कभी भी आपको ये लगे कि आप पर जादू हुआ है या जादू हो गया है तो आप उसकी कुंडली उठाकर देखें। जो लोग जानने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं, आप हमेशा देखेंगे उसका मार्स अफ्लिक्ट हुआ उन दिनों में। और जब भी लोग घबराते हैं रुपए पैसे से, स्पेशली, मैं एक आपको वाक़या सुनाता हूँ कि एक दफ़ा मेरी फैक्ट्री थी मेरे वालिद साहब की, तो उसमें आग लग गई। तो जो सारा हम कपड़ा डाइंग करते थे वो सारा जल गया।
تو میں تو ان باتوں پر بہت یقین پہلے سے نہیں کرتا تھا، یہ جو آتے ہیں لوگ عمل کرنے اور عملیات کرنے کے اور ٹھیک کرنے کے. تو میں کرکٹ کھیلنے گیا ہوا تو کھیل کر باہر آیا، گھر آیا جب، تو میں نے دیکھا کہ ایک پیر صاحب ہیں آئے ہوئے ہیں، وہ ہمارے گھر کے مختلف کونوں پر پھونکیں شونکیں مار رہے ہیں. تو میں نے اپنی والدہ سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ پیر صاحب ہیں تو یہ ہماری مشکل حل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور جو گھاٹا ہمیں ہوا ہے، لاس ہوا ہے فیکٹری کا، یہ اس میں اپنا پارٹ کر کے تو ان ساری مصیبتوں سے ہمیں بچا لیں گے. یہ بات یاد رہے کہ ایسا کوئی کانسیپٹ اسٹرالوجی میں نہیں ہے جس کی وجہ سے کوئی آدمی کسی کو کسی سے بچا لے. صدقہ آپ نے اللہ کی راہ میں اللہ کے لیے دینا، اللہ کی خوشی کے لیے، اس لیے اللہ سے دعا کریں. یہ وہ تو تمام لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے یہ کریں گے، دعائیں مانگیں گے، ہم آپ سے صدقہ لیں گے، ہم آپ کو یہ پتھر پہن لیں، ہم آپ کو یہ چاندی کی انگوٹھیاں پہن لیں، اس سے کریں، اس کے قطعی طور پر تقدیر ٹھیک ہونے کا کوئی تعلق نہیں. بہرحال فیکٹری پھر سے کھڑی ہوئی، پھر میرے ابو جی نے کام کرنا شروع کیا، پھر فیکٹری چلتی رہی، کئی سال چلتی رہی، اور پھر ایک دن ان کو ہارٹ اٹیک ہوا جس کی وجہ سے ہمیں تو کام آتا نہیں تھا، تو پھر ان کو فیکٹری ہم نے چھوڑنی پڑی. تو اس لیے یہ جو کوئی اچھا ٹائم اور برا ٹائم یہ جو آتا ہے انسان پر، اور اسپیشلی معاشی طور پر آتا ہے، دیٹ از کم بائی مارس. سو جادو کا ہونا اور جادو کا وکٹم ہو جانا، پیسے چلے جانے، پیسے آ جانے، انویسٹمنٹ کا شدید ڈوب جانا اور قرض چڑھ جانا از ریڈ بائی مارس. سو یہ میں نے ویڈیو اس لیے ان لوگوں کے لیے بنائی ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ پیسے کا اور جادو کا ڈائریکٹلی کنسرن کسی کے کرنے سے ہے، کسی کے کرنے سے بالکل نہیں ہے. پیسہ وہی ہے جو تقدیر مطلق میں فکسڈ ہے، جتنا اللہ نے کہہ دیا بس اتنا ہی ملنا ہے، اور وہ اتنا ہی ملے گا جو مرضی کا آپ کر لیں. اور جو بیماری آتی ہے آپ پر آتی ہے، جسے آپ سائیکولوجیکلی مینٹلی طور پر جادو سمجھ بیٹھتے ہیں، وہ بھی مارس سے ہی پڑی جاتی ہے. اس لیے جب بھی کسی کا مارس افلکٹ ہوگا تو بندے کو لگے گا مجھ پر جادو ہو گیا اور میرے سارے پیسے چلے گئے. اور وہ تمام لوگ جو روپے پیسوں کی وجہ سے اپنی زندگی میں بہت شدید پریشان ہیں اور جادو کو بار بار سمجھتے ہیں کہ یہ جادو ہو گیا اور ان کی بندش ہو گئی ان کے پیسوں پر، وہ بالکل ایسا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے. وہ یہ سمجھیں گے ان کا مارس افلکٹڈ ہے، اور یہ ٹرانزٹ میں اگر افلکٹ ہو گیا جس کی وجہ سے پیسے آتے ہیں، پیسے جاتے ہیں، بیماری آتی ہے، بیماری جاتی ہے. اس لیے اللہ کہتا ہے جب تم بیمار ہوتے ہو، بیماری سے مراد ذہنی، جسمانی، ہر قسم کی بیماری ہے، ضمیر کی بیماری بھی، جب تم بیمار ہوتے ہو تو میں تمہیں شفا دیتا ہوں. تو اس لیے اللہ سے ڈائریکٹلی رابطہ کریں. اور جادو جب بھی آپ فیل کریں، کسی کے پاس بہت زیادہ جانے کی ضرورت نہیں، اللہ سے رجوع کریں، اپنے غلطیوں کی معافی مانگیں، وہ آپ کو دعا دے دے گا، اللہ خیر کر دے گا. سو جادو اور معاشیات، روپیہ پیسہ، دولت، قرض، یہ سب جب چڑھتا ہے تو یہ سب مارس کی وجہ سے ہوتا ہے. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. ہمیشہ کی طرح خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.